जामिया मिलिया इस्लामिया में इम्तिहानी सवाल पर तनाज़ा पैदा हो गया, जिसके नतीजे में एक प्रोफेसर को मुअत्तल कर दिया गया है। उसने हिंदुस्तान में मुस्लिम अक़लियतों के ख़िलाफ़ मज़ालिम से मुतालिक सवाल पर्चे में शामिल किया था। ये कहा यह जा रहा है कि ये कार्रवाई सिर्फ़ और सिर्फ सियासी मसलहत की बिना पर की गई है। आपको तफसील बताते हैं कि जामिया मिलिया इस्लामिया में एक इम्तिहानी सवाल के बायस शदीद तनाज़ा पैदा हो गया है, जिसके बाद यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने सोशल वर्क डिपार्टमेंट के एक सीनियर प्रोफेसर को मुअत्तल कर दिया। ये कार्रवाई उस वक्त सामने आई जब इम्तिहान में शामिल एक सवाल पर मखसूस हलकों की जानिब से सख्त एतराज़ात किए गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सोशल वर्क डिपार्टमेंट के BA ऑनर्स पहले सेमेस्टर के इम्तिहान में सोशल स्टडीज़ पर एक सवाल यानी सोशल स्टडीज़ के एक पर्चे में एक मुतबादिल सवाल शामिल था, जिसमें तलबा से कहा गया था कि वो हिंदुस्तान में मुस्लिम अक़लियतों के ख़िलाफ़ मज़ालिम पर मिसालों के साथ बहस करें। कर्नाटक में पेश आए खतरनाक हादसे में 9 अफराद जिंदा जल गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह हादसा एक तेज़ रफ्तार ट्रक की बस को टक्कर के नतीजे में पेश आया और बस जिसमें 32 मुसाफिरीन सवार थे शोला पोश हो गई। तसादुम के असर से गोकर्णा जाने वाली बस में आग भड़क उठी। ज़िले चित्रादुर्ग में यह हादसा पेश आया। ईस्ट जोन इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस रविकांत गौड़ा ने यह बात बताई। इस हादसे में बस ड्राइवर और क्लीनर बच गए। जख्मियों को तमकुरा ज़िले के अस्पताल में शरीक कर दिया गया है। तेलंगाना के नवमुंतखब सरपंचों में 42% का ताल्लुक पसमानदा तबक़ात से है। पंचायत राज इदारों में पसमानदा तबक़ात को 42% तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी का मामला हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा होने के सबब इंतख़ाबात में अहकामात पर अमल आवरी नहीं की जा सकी। बावजूद इसके पंचायत चुनाव में तकरीबन 42% सरपंच पसमानदा तबक़ात से मुंतखब हुए हैं। नवमुंतखब सरपंचों के आदाद शुमार के मुताबिक 41.65% का ताल्लुक BC तबक़ात से है और इनमें से ज़्यादातर कांग्रेस के ताईदी उम्मीदवार रहे। तेलंगाना में 12,760 ग्राम पंचायतों में 12,702 ग्राम पंचायतों के इंतखाबात मुनक़िद किए गए। 1,211 देहातों में सरपंचों का इंतखाब मुत्तफ़िक़ा तौर पर अमल में आया, जबकि 11,491 पंचायतों के सरपंचों को रायदही के ज़रिए मुंतखब किया गया। ज़राए के मुताबिक 11,491 सरपंचों ने 4,767 का ताल्लुक़ पसमानदा तबक़ात के A, B, C, D और E ज़ैली ज़ुमरेदात से हैं। कांग्रेस पार्टी ने पार्टी की सतह पर पसमानदा तबक़ात को 42% टिकट फराहम करने का वादा किया था और नताइज के एतबार से 42% BC सरपंचों का इंतखाब हौसला अफजा है। गवर्नमेंट जूनियर कॉलेजेस में चेहरा शनासी हाज़री सिस्टम, तलबा की हाज़री 90% तक रिकॉर्ड की गई। हुकूमत की जानिब से गवर्नमेंट जूनियर कॉलेजेस में तलबा की हाज़री को बेहतर बनाने के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बेहतर नताइज बरामद हुए हैं। महकमे तालीम के ज़राए के मुताबिक चेहरा शनासी हाज़री सिस्टम FRS मुतारिफ़ करने से गवर्नमेंट जूनियर कॉलेजेस में तलबा की हाज़री 90% तक रिकॉर्ड की गई है, जबकि इस सिस्टम से कबल तलबा की हाज़री 60 से 70% रिकॉर्ड की जा रही थी। रियासत के तमाम 430 गवर्नमेंट जूनियर कॉलेजेस में चेहरा शनासी हाज़री सिस्टम मुतारिफ़ किया गया, जहां तलबा की तादाद 1,47,465 बताई जाती है। उहदेदारों ने बताया कि हाज़री के मैनुअल सिस्टम के नतीजे में कई तलबा घर से कॉलेज के नाम पर निकलते लेकिन गैर हाजिर रहते। रियासत तेलंगाना में बीजेपी की कारकर्दगी को लेकर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी खुश नहीं है। ऐसे में तेलंगाना बीजेपी ने रियासत में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए आबी मंसूबों या प्रोजेक्ट्स का जायज़ा लेने का फैसला किया है और इस सिलसिले में रियासती बीजेपी कायदीन एक खुसूसी कमेटी तश्कील देंगे और उस कमेटी के अरकान मुख्तलिफ आबी प्रोजेक्ट्स का दौरा करेंगे। वाज़ेह रहे कि हाल ही में जुनूबी हिंद के अरकान पार्लिमान के एक इजलास में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने ख़ास तौर पर तेलंगाना के बीजेपी अरकान पार्लियामेंट की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनानी का इजहार किया, जिसके बाद दिल्ली में जी किशन रेड्डी की क़यामगाह पर रियासत से ताल्लुक़ रखने वाले 8 अरकान पार्लियामेंट का इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें ख़ास तौर पर हैदराबाद के बल्दी इंतख़ाबात पर खुसूसी तवज्जो देने का फ़ैसला किया गया। बीजेपी कायदीन ने अब रियासत की कांग्रेस हुकूमत पर तनक़ीदें तेज़ कर दी हैं।
حالیہ گرام پنچایت انتخابات میں 12,000 سے زائد سرپنچ منتخب ہوئے، جس میں 688 سرپنچ بی جے پی کے ہیں۔ بی جے پی قائدین نے اس کامیابی کو ایک بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ ملک کی باوقار علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ایک ٹیچر کو گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ یہ قتل ایک ایسے وقت ہوا جبکہ چند گھنٹے قبل ہی چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ نے دعویٰ کیا تھا کہ ریاست اتر پردیش میں جرائم کے واقعات میں کمی آئی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کیمپس میں واقع اے بی کے بوائز اسکول میں 11 برسوں سے کمپیوٹر سائنس پڑھانے والے راؤ دانش علی کو نقاب پوش حملہ آوروں نے اس وقت گولی مار دی جب وہ اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ چہل قدمی کر رہے تھے۔ ان کے سر میں 2 گولیاں ماری گئیں۔ انہیں قریبی جین ہاسپٹل منتقل کیا گیا لیکن علاج کے دوران ان کی موت واقع ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ حملہ آور ایک اسکوٹر پر وہاں پہنچے تھے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے اعلان کیا تھا کہ کانگریس کا دوبارہ اقتدار یقینی ہے اور وہ KCR کو کسی بھی حال میں اقتدار پر آنے نہیں دیں گے۔ ان کے اس بیان کو لے کر BRS قائدین نے شدید تنقیدوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے دعویٰ کیا تھا کہ 2029 اسمبلی انتخابات میں 119 اسمبلی حلقہ جات میں 87 حلقوں پر کانگریس کی کامیابی کے ذریعے پارٹی کو وہ دوبارہ اقتدار دلائیں گے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر 150 اسمبلی حلقہ جات پر الیکشن ہوتا ہے تو 100 سے زائد نشستوں پر کامیابی کے ساتھ کانگریس دوبارہ برسر اقتدار آئے گی۔ یہ BRS کے لیے میرا چیلنج ہے اور اگر ہمت ہو تو اسے قبول کریں۔ چیف منسٹر دراصل کل اپنے انتخابی حلقے کوڑنگل میں 9 منتخب سرپنچوں کی تہنیتی تقریب میں شرکت کے دوران ان خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ نارائن پیٹ ضلع کے کوزگی میں تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا جس میں تمام 9 منتخب سرپنچ، نائب سرپنچ اور وارڈ ممبرز نے شرکت کی۔ تلنگانہ حکومت نے محکمہ پولیس کے مختلف شعبوں میں 7 IPS عہدیداروں کے تبادلے کے احکامات جاری کیے۔ آج جاری جیو نمبر 1124 کے مطابق کے پرساد SP ایڈمنسٹریشن PCs اینڈ S حیدرآباد کو کے وینکٹ لکشمی کی جگہ SP CID مقرر کیا گیا ہے۔ آئی پوجا پرنسپل PTC ورنگل کا تبادلہ حیدرآباد میں TG کمانڈ کنٹرول سینٹر میں SP ایڈمنسٹریشن کے طور پر کیا گیا۔ S روی چندر ایڈیشنل DCP رچا کنڈا کو SP ایڈمنسٹریشن PCs اینڈ S حیدرآباد مقرر کیا گیا ہے۔ S سوریا نارائنا ایڈیشنل SP TG سول سپلائز کارپوریشن کو جوائنٹ ڈائریکٹر ACB حیدرآباد مقرر کیا گیا ہے۔ فرضی ای چالان پیمنٹ لنک سے چوکسی کا مشورہ۔ بتایا جاتا ہے کہ ایک عہدیدار تقریباً 6 لاکھ روپے سے محروم گیا، جس کے بعد کمشنر پولیس نے یہ بیان جاری کیا ہے۔ حیدرآباد سٹی پولیس کی سائبر کرائم ونگ نے عوام الناس کو فرضی ای چالان پیمنٹ لنک سے آگاہ کیا ہے۔ ایک بیان میں ڈپٹی کمشنر پولیس سائبر کرائم وی اروند بابو نے کہا کہ شہر میں کئی افراد کو بذریعہ واٹس ایپ اور SMS گاڑیوں پر ای چالان موجود ہونے اور اس کی فوری ادائیگی کے لیے کہا جا رہا ہے۔ دراصل سائبر دھوکے باز ای چالان کی ادائیگی کا فرضی لنک پھیلاتے ہوئے عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ ٹریفک چالان کی ادائیگی سرکاری ویب سائٹ اور لنک کے ذریعے ہی ادا کریں اور کوئی بھی سرکاری ادارہ چالان کی ادائیگی کے لیے لنک یا SMS روانہ نہیں کریں۔ BJP کے سابق MLA جگدیپ سینگر کو، جسے ایک نابالغ دلت لڑکی کی عصمت ریزی کی پاداش میں عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی، دہلی ہائی کورٹ کی جانب سے مشروط ضمانت دیے جانے پر ملک بھر میں شدید تنقیدیں کی جا رہی ہیں۔ ایسے میں خود متاثرہ لڑکی نے اپنے ریپسٹ کو دہلی ہائی کورٹ کی جانب سے ضمانت منظور کیے جانے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے۔ دوسری طرف CBI پر اپوزیشن حکومت کے اشاروں پر ناچنے کا الزام عائد کرتی رہتی ہے۔ اب اسی CBI کا کہنا ہے کہ اگر کلدیپ سینگر باہر آ جاتا ہے تو اس سے مقدمے پر اثر پڑ سکتا ہے۔ ساتھ ہی CBI نے متاثرہ لڑکی کی حفاظت سے متعلق بھی تشویش کا اظہار کیا ہے۔ CBI نے جگدیپ سینگر کی سزا معطل کیے جانے کے ہائی کورٹ حکم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ 2017 میں
उस वक्त के बीजेपी एमएलए कुलदीप सिंह सेंगर ने नौकरी दिलाने के बहाने अपनी रिहायशगाह पर उस लड़की का रेप किया था। 2018 में तहत की एक अदालत ने सेंगर को खाती पाया और उम्र कैद की सजा सुनाई। वो पिछले 7 वर्षों से जेल में कैद था।